बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जश्न मना लिया हमने IMF के साथ मुआहदे का, और हुकूमत उसको बहुत बड़ा कारनामा अपना समझ रही है, और शायद कारनामा हो भी, लेकिन IMF के साथ जो डील हुई है उसके नतीजे में हुकूमत को बहुत सारे इक़दामात टैक्सेस की मद में करने पड़ रहे हैं। अब उससे मुख्तलिफ शोबे मुतासर हो रहे हैं, और कुछ हल्के उस हवाले से बहुत चीखो पुकार भी कर रहे हैं। तो आज के जरगे में हम उस हवाले से बात करेंगे कि क्या हुकूमत IMF के शराइत को पूरा करने के लिए जिस तरीके से टैक्सेशन कर रही है, क्या ये तरीका दुरुस्त है या इससे कोई बेहतर तरीका भी हो सकता था। क्योंकि बज़ाहिर तो वादा उन्होंने यही किया था कि वो कोशिश ये करेंगे कि ऐसा निज़ाम हो कि जिसमें आम आदमी पे या हमारी जो मुख्तलिफ डेवलपमेंट सेक्टर्स हैं उन पर असर ना पड़े। और तज्ज़िये के लिए हमने दावत दी है मुमताज़ तज्ज़ियेकार जनाब एहसन मलिक साहब को। बहुत शुक्रिया मलिक साहब। और पहले ये बताइए कि आप किस तरह देखते हैं, ज़ाहिर बात है अब एक तरफ IMF है, उसका डिमांड है, माशी इस्तेहकाम का तकाजा है, उसके लिए टैक्स लगेंगे, तो ये मुख्तलिफ सेक्टर्स पे टैक्स लगे हैं, तो ठीक लगे हैं या इसके अलावा कोई बेहतर तरीका हो सकता था? साफी साहब, बहुत बेहतर चीज़ें हो सकती थी अगर हमारा होमवर्क अच्छा होता। हालांकि हमारी जो इकोनॉमिक टीम है, जिसमें आप इसहाक डार से लेके चेयरमैन FBR तक, चाहे उसमें इशफाक तोला साहब हैं, तारिक बाजवा साहब हैं और तारिक पाशा साहब हैं, इनका होमवर्क बिल्कुल नहीं था। ये अनफॉर्चुनेट चीज़ है कि हमारे मुल्क में किसी भी सेक्टर पे कोई स्टडी और रिसर्च का मैकेनिज्म नहीं है कि हम एक सेक्टर पे कितना टैक्स लगाएं या गवर्नमेंट उस सेक्टर से कितना टैक्स जनरेट कर सकती है। प्रॉब्लम ये है, पहले हाफ में तो इनको प्लान ये था शायद ये IMF की तरफ नहीं जा रहे हैं, तो बिल्कुल सुकून से ये लोग चल रहे थे। आखिरी टाइम पे जब इनको समझ आई कि नहीं इसके बगैर हमारा गुजारा नहीं है, तो इनको स्वाय जो पुराने फाइलर्स हैं, जो टैक्स पेयर्स हैं, जिन्होंने 24 करोड़ का बोझ उठाया हुआ है, उनके अलावा इनको और कोई ऑप्शन नजर नहीं आती। एक शायद उसकी सबसे बड़ी वजह यह है, काम चोर हैं, काम करने की नीयत नहीं है। वरना ऐसा कौन सी चीज है, किसको नजर नहीं आता कि आप शाम को रेस्टोरेंट्स पे चले जाएं, आपको फुल मिलते हैं। हर दुनिया, मतलब आप क्यों नहीं टैक्स नेट बढ़ा सकते? नहीं, कैसे बढ़ाया जा सकता है टैक्स नेट को? सर, कौन कौन से सेक्टर्स है जिन पे टैक्स आयद किया जा सर सकता है? हमारा जो एक सेक्टर है, रियल एस्टेट सेक्टर है, मतलब इसमें इतना अनडॉक्यूमेंटेड एरिया है, इतना अनडॉक्यूमेंटेड एरिया है, उसको ये एड्रेस ही नहीं करते। पता नहीं क्यों इन्होंने आंखें बंद की हुई हैं। क्यों, चाहे वो FBR के कमिश्नर्स हैं, चाहे वो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के ADCRs हैं या डिप्टी कमिश्नर्स हैं, ये जितनी प्राइवेट सोसाइटीज अनाउंस होती हैं, लोगों के साथ फ्रॉड होते हैं, कोई NOC नहीं, कोई LOP नहीं, प्लॉट बिकते हैं, और उसका खुमियाजा जो डॉक्यूमेंटेड सेक्टर है उसकी प्राइस वो पे करता है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह वापडा का बिजली का बिल मैं और आप पे कर रहे हैं, उनका बिल पे कर रहे हैं जो बिजली चोरी कर रहे हैं, और हम वो टैक्सेस पे कर रहे हैं जो नॉन डॉक्यूमेंट सेक्टर नहीं पे कर रहा है। इसके ऊपर काम करने की जरूरत है। अभी जैसे IMF प्लान हुआ, तो वजह क्या है? वो लॉबी बड़ी स्ट्रांग है, माफिया बड़ी स्ट्रांग है, हुकूमत क्यों? जाहिर बात है कि रिएक्शन तो ये फाइलर की तरफ से भी आता है, वो भी इस मुल्क के शहरी हैं, तो सारा बोझ इधर डालने की वजह हुकूमत उस सेक्टर की तरफ क्यों नहीं जा रही? साहब एक चीज समझने की जरूरत है गवर्नमेंट को कि आप डंडे के जोर पे टैक्स नहीं ले सकते। आप लोगों को एजुकेट करके, गाइड करके और रियलिस्टिक अमाउंट पे टैक्स ले सकते हैं। अब भी आपकी शायद नॉलेज में होगा कि अभी जो बजट आया है उसमें नॉन फाइलर के लिए 19.5% टैक्स कर दिया है प्रॉपर्टी सेल और परचेज करने पे। पूरी दुनिया में ये परसेंटेज कहीं पे नहीं है। तो लोग अब दूसरे रास्ते देखेंगे ना जहां पे टैक्स नहीं है। ये डॉलर 4-5 दिन जो पिछले 3-4-5 दिनों में चढ़ा है, उसकी वजह यही है, लोगों के पास कैश अवेलेबल है, लोगों ने कारोबार करना है, वो डॉलर परचेज करेंगे, गोल्ड परचेज करेंगे, चीनी परचेज करेंगे। चीनी आपके सामने चढ़ रही है। ये पता नहीं क्यों नहीं सेंस परवेल नहीं, वो यही कहती है हुकूमत के। अभी देखे आप लोगों को एतराज था, तो हमने उस सेक्टर को टैक्स करने का एक तरीका यही हो सकता था कि भाई जब वो खरीदो फरोख्त करे तो उस मौका पे उनसे टैक्स लिया जाए। आप कह रहे कि नहीं, वो तरीका भी दुरुस्त नहीं था, डंडा के इस्तेमाल का भी आप उसके हक में नहीं है।
تو کس طرح اس پراپرٹی سیکٹر کو ٹیکس نیٹ میں لایا جا سکتا ہے؟ سر سب سے پہلے تو جو نان ڈاکومنٹڈ ایریا ہیں، میں اب یہاں بیٹھ کے فورم پہ نام نہیں لے سکتا، مطلب اندھے نہیں ہیں یہ لوگ، ان کو پتا ہے، ان کی ناک کے نیچے سارے کام ہو رہے ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ فائلر کو، جو ٹیکس پیئر ہے، اس کو بریدنگ سپیس دیں، نان فائلر کو آپ سکویز کریں، ٹائٹن اپ کریں، بٹ پیار سے ہینڈل کریں آپ اس کو۔ آپ 18.5% پوری دنیا میں یہ پرسنٹیج نہیں ہے جو پرسنٹیج آپ لے کر آ رہے ہیں۔ اوپر سے ظلم ایسے ایسے آئیڈیا نکال کے لاتے ہیں یہ جو بھی صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں گورنمنٹ میں۔ ابھی ایک ٹیکس پچھلے سال انٹروڈیوس ہوا تھا، 7E ڈیم انکم ٹیکس، کہ آپ نے اپنی بچوں کے لیے کوئی ایک پلاٹ اپنی سیلری سے سیونگ سے لیا ہے، اب اس پلاٹ پہ آپ اگلے پیسے جمع کریں گے تو آپ گھر بنائیں گے، کیونکہ ابھی آپ کو پیسے اکٹھے نہیں ہوئے، آپ نے گھر نہیں بنایا، تو اتنا عرصہ سرکار کو آپ اس کا کرایہ پے کریں۔ مطلب آپ ان کی سوچ دیکھیں۔ اور اس کے بعد یہ کیس جو ہے ابھی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے، لاہور ہائی کورٹ پٹیشنرز کے حق میں سٹرائک ڈاؤن کر چکی ہے، الٹرا وائریز اس کو قرار دے چکی ہے۔ انہوں نے پھر اس فائنانس بل میں، فائنانس ایکٹ میں اس کو ری امپوز کیا، اور ساتھ ایک ایسی چیز لگا دی جو نہیں تو وہ بھی بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے نا کہ مثلا پہلے اگر سوسائٹی ہے، اس نے کئی 100 پلاٹ لیے ہوئے ہیں، یا پھر یہ کہ اس میں یہی طبقہ جو ہے انہوں نے درجن جو پلاٹ لیے ہوتے ہیں وہ پڑے ہوتے ہیں، تو اگر اس کو حکومت ٹیکس کر رہی ہے، اس میں سرمایہ تو اس کا جمع ہو گیا ہے نا۔ سلیم صاحب، میں ایک چھوٹا سا ریفرنس دیتا ہوں، میں سوسائٹی کا کوئی نام نہیں لوں گا، کافی ایسے سوسائٹیز ہیں، اچھے نام ہیں، برانڈ نیمز ہیں، جن کے سیکٹر جو ہیں وہ نان ڈیولپ ہے، اور شاید آنے والے 5-7 سالوں میں بھی ابھی ڈیولپ نہیں ہوگا۔ بٹ اگر آپ ادھر 5 مرلے کا پلاٹ خریدنے جائیں تو آپ کو جو بھی گورنمنٹ کے ٹیکسز ہیں وہ آپ پے کریں گے، تو آپ کی پراپرٹی ٹرانسفر ہوگی آپ کے نام پہ، چاہے وہ سٹیمپ ڈیوٹی ہے، چاہے وہ 236 کے ایڈوانس ٹیکس ہے، چاہے وہ 236C ایڈوانس ٹیکس ہے، یہ پے کریں گے تو پراپرٹی آپ کے نام پہ ہوگی۔ لیکن جتنی پرائیویٹ سوسائٹیز ہیں کوئی ٹیکس پے نہیں کر رہی، لیکن انٹرنل ٹرانسفر ہوتی ہے وہاں پہ، زیادہ تر فائلیں بکتی ہے، تو تو یہ اس کو کس کس نے طرح الاؤ کیا ٹیکس ہوا؟ کیا جائے؟ سر جی، کسی کے نام پہ ہوتی ہے نا، کوئی ڈیولپر اس کو بیچتا ہے، تو یہ کمشنر صاحبان مطلب سوائے میری اور آپ کی گردن پکڑنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، صرف مجھے اور آپ کو نوٹس بھیجنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ باہر کیوں نہیں نکلتے؟ ان کو نظر نہیں آتی؟ یہ ابھی مین روڈ پہ چلیں آپ کو بورڈ نظر آئیں گے، مطلب مجھے کیا ضرورت ہے نام لینے کی کسی بھی سوسائٹی کی؟ مطلب ان کو نہیں پکڑنا، صرف فائلرز کو سکویز کرتے جانا ہے۔ ابھی جیسے لوگوں کو ایک بہت کمپلینٹ ہے، آپ مجھے نہیں پتا کہ آپ کی سیلری 30% بڑھی ہے یا نہیں بڑھی ہے، گورنمنٹ سرونٹ کی تو سیلری بڑھ گئی 30%، اس کا ٹیکس سلیب بھی بڑھ گیا، لیکن پرائیویٹ سیکٹر الگ چیخیں مار رہا ہے کہ ہماری سیلری تو نہیں بڑھی بٹ ہمارا ٹیکس سلیب آپ نے بڑھا دیا ہے۔ لیکن یہ جو مسئلہ ہے یہ بالکل ہم بھی محسوس کرتے ہیں کہ دیکھیں پاکستان میں سب سے زیادہ پیسہ اس طرف جا رہا ہے، پراپرٹی کی طرف اور یہ سوسائٹیوں کی طرف اور کنسٹرکشن کی طرف جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، دوسری طرف جو پہلے سے فائلر ہیں ان کو مزید ٹیکس لگا لگا کے اس کا خون نچوڑا جا رہا ہے، لیکن ان کو ٹیکس نیٹ میں نہیں لایا جا رہا ہے۔ یہ فائلوں کا کاروبار الگ سے ہو رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کو طاقت کا استعمال نہ کریں، تو کوئی فارمولہ آپ کے پاس ہے؟ تو سر یہ سیٹ چھوڑ دیں، یہ ہمارے والے کر دیں 3 مہینے کے لیے ٹرائل بیسس پہ، ہم ان کو مینج کر کے دے دیتے ہیں۔ سب سے آسان فارمولہ یہ ہے، یہ صرف 3 مہینے کے لیے اپنی سیٹ چھوڑے، ٹھیک ہے، ہم آپ کو 3 مہینے کے اندر اس سیکٹر سے جتنا ریونیو آپ چاہتے ہیں ہم آپ کو جنریٹ کر کے دیتے ہیں نان ڈاکومنٹڈ ایریا سے۔ کہ آپ ایک سمپل ایفیڈیوٹ لے لیں، ٹرانسفرنگ اتھارٹی کوئی بھی، چاہے CDA ہے چاہے LD ہے، کہ بھئی میں اپنی ٹیکس لیکن کئی اور سیکٹرز بھی ہیں کہ جو کماتے بہت ہے لیکن ٹیکس نہیں دیتے، تو سر وہ کون گورنمنٹ کون سے ہے؟ اور سر وہ مطلب میں کیوں کسی سیکٹر کو ہائی لائٹ کروں؟ سر ممکن نہیں ہے کہ گورنمنٹ چاہے اور وہ ٹیکس نیٹ میں نہ آ سکیں۔ آپ بھی یہ ساری میکانزم چیزیں سمجھتے ہیں، میں بھی سمجھتا ہوں۔ ان کے لیے سب سے آسان کام ہے بابو کا دفتر سے دراز سے فائل نکالنا، سلیم صافی صاحب کو نوٹس بھیج دینا، سلیم صاحب کو اپنے پاس بلانا، اور اس کے بعد سیٹلمنٹ ہونی اور فائل بند ہو جانی۔ یہ مسٹر ایکس کو نوٹس نہیں جاتا، حالانکہ ان کو پتا ہے، بٹ اس کے اوپر ان کو ایفرٹ کرنی پڑتی ہے۔ یہ ایفرٹ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ ابھی کرنا یہ چاہ رہے ہیں سر کہ
साफी साहब या कोई आदमी भी प्रॉपर्टी बेचे तो वो कंसर्न्ड अपने कमिश्नर के पास जाके एग्जेम्पशन सर्टिफिकेट या एनओसी ले। तो बल्कि मैंने ये बात कही मिनिस्ट्री में, बल्कि कल मैं इशफाक तोला साहब के पास बैठा हुआ था, उन्होंने इस पॉइंट से एग्री किया कि यार ऐसा ये वाकई गलत है। मैंने कहा वैसे बता दे दुकान खोलनी है आपने पैसों की, कि अब हर कमिश्नर के पास सेलर जाए, पता लगे कमिश्नर साहब बैठे नहीं है, बाहर टाउट बैठे हुए हैं, आपको एनओसी मिलेगा नहीं, कोई क्लाइंट कहीं से आया हुआ है। मतलब एक अजीब माहौल बना हुआ है इस वक्त। बहुत शुक्रिया जनाब एहसन मलिक साहब, हमें वक्त देने और हमसे बात करने के लिए। आज के जरिए से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।